रहनुमा, कोई उनके वकला, यानी 10 वकील भी मुझे ILF के प्रोमिनेंट नज़र नहीं आए। इससे आप तहरीक इंसाफ की यहाँ की जो ILF की तंजीम है, ओवरऑल जो तंजीम है, उनकी आप संजीदगी का अंदाज़ा अख्तर साहब ने उसमें तो हैरान कुन इंकशाफात थे कि मिसकंडक्ट किया जस्टिस ये इन्होंने याहिया पुलिस साहब। अगर वो लोगों का वो एतमाद ही ना रहा तो फिर कैसे अदलिया सरवाइव। लेकिन आयशा मलिक साहबा ने शुरू में ही जब ये कैटेगोरिकल कह दिया कि लाइव स्ट्रीमिंग जो है वो उन्होंने उनके रिमार्क्स का क्रक्स ये था, लुब लुबाब ये था, मफहूम ये था कि लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए और उन्होंने बता दिया था कि वो इसको अलाउ करने जा रही हैं, तो फिर बड़ा मुश्किल हो गया बाकी जजेस के लिए कि आयशा मलिक साहबा तो अलाउ कर देंगी, अगर हम अलाउ नहीं करेंगे तो फिर कहा जाएगा कि भाई ऐसा क्या आपका है कि आप जो है वो नहीं चाहते कि लाइव स्ट्रीमिंग हो। क्योंकि इमाम खान मंदोखेल साहब ने एक मौके पर कहा कि इसको मिस यूज़ किया जाता है लाइव स्ट्रीमिंग को, लोग एजुकेट होने से ज़्यादा यह है कि हम लोग एक्सपोज हो रहे हैं, हम एक्सपोज हो रहे हैं, इसको मिस यूज़ किया जाता है लाइव स्ट्रीमिंग को। तो ये उन्होंने कहा, लेकिन खैर उन्होंने कहा कि बहरहाल जब ये फैसला महफूज करके गए और फिर वापस आए तो महफूज फैसला सुनाते हुए बताया गया कि 8 के 8 जजेस की ये राय है, उन्होंने 8 के 8 ने दरखास्तों के हक में फैसला दिया है कि लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जस्टिस शाहिद जमील साहब जो मुस्तफा नवाज खोखर साहब के वकील हैं, उन्होंने बड़ी अहम जो है वो गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मखदूम अली खान साहब ने भी एक आर्टिकल लिखा है, मखदूम अली खान साहब का आर्टिकल आप देख चुके होंगे, उनका आर्टिकल उन्होंने लिखा है और उन्होंने कहा तमीज़ुद्दीन केस के बाद पाकिस्तान की तारीख का, पाकिस्तान की 78 साल तारीख का ये दूसरा बड़ा केस है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करेगा। उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान की अदलिया की आज़ादी का फैसला करेगा, उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान के लोगों की का फैसला करेगा। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लोगों को पता होना चाहिए कि इस केस में क्या हो रहा है। उन्होंने कहा कि इंसाफ के बारे में कहा जाता है कि इंसाफ न सिर्फ होना चाहिए बल्कि होता हुआ नज़र भी आना चाहिए। और उन्होंने कहा कि ज़रूरी है कि आप इसकी लाइव स्ट्रीमिंग करें ताकि पूरा पाकिस्तान देखे कि जजेस क्या सवाल कर रहे हैं और हमारा क्या मौक़िफ़ है, और पाकिस्तान के लोगों को भी पता चले कि उनकी तकदीर का जो फैसला करने वाला ईमान है, उन्होंने जो आईनी तरमीम की है उसमें अदलिया की आज़ादी को किस तरह से जो है वो सल्ब किया गया। उन्होंने कहा कि लोगों का अदालतों पर एतमाद ही बुनियादी वो चीज़ है जिसके ऊपर अदलिया खड़ी होती है। और उन्होंने कहा कि अगर वो लोगों का वो एतमाद ही ना रहा तो फिर कैसे अदलिया सर्वाइव करेगी, फिर तो अदलिया ख़त्म हो गई। तो अदलिया के अंदर लोगों का जो है वो एतमाद होना उसके लिए ज़रूरी है कि उन्होंने कहा कि उसके लिए ज़रूरी है कि आप इसकी लाइव स्ट्रीमिंग करें। और उन्होंने कहा कि इसी तरह से उन्होंने कहा कि शफाफियत के लिए ज़रूरी है। जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि हर एक का हक है कि वो ये दरख्वास्त करे कि लाइव स्ट्रीमिंग की जाए। बदकिस्मती से हम ऐसे लोग हैं जो हर चीज़ को मिस यूज़ करते हैं, जिससे फ़ायदे की बजाय नुकसान होता है। हम सब एक्सपोज हो जाते हैं, रिलीफ मिलता, आपको रिलीफ अगर मिल भी जाए तो उसको मिस यूज़ मत कीजिएगा, ये उन्होंने कहा वकला को। और फिर जाहिर है रिलीफ मिल भी गया। समीर खोसा साहब यंग वकील हैं, शानदार वकील हैं, आप इनके कई केसेस जानते हैं जो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में आर्गू किए, सुप्रीम कोर्ट में आर्गू किए, बहुत ही ज़बरदस्त वकील हैं। उन्होंने भी आकर कहा कि हम भी जो जिस दरख्वास्त गुजार की जानिब से वो हैं, उन्होंने कहा हम भी इसको सपोर्ट करते हैं। जो आमिर रहमान साहब थे एडिशनल अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, उनसे जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने पूछा कि आप बताएं आप इस लाइव स्ट्रीमिंग की दरख्वास्त पर क्या कहते हैं। उन्होंने कहा जी ये एक इंतजामी मामला है, तो हम तो उस केस का हवाला देंगे फैसले का, जो काजी फाइज से केस का फैसला था। तो आयशा मलिक साहब ने कहा कि आप क्या चाहते हैं भाई, हम ये केस अब आप क्या चाहते हैं ये बताएं ना, हम एक दरख्वास्त को सुन रहे हैं, हमारे सामने आ गई है, आर्गूमेंट्स हो गए, तो आप बताएं। तो ये उन्होंने कहा ये कोई नई बात तो नहीं है। और उन्होंने कहा हुकूमत का मौक़िफ़ क्या है, आप हाँ या ना में बताएं कि लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। आप कहाँ जा रहे हैं, अभी मसला हमारे सामने है और आप क्या आप कायम हैं, आपने जो है वो उस मौक़िफ़ के ऊपर जो आपने वहाँ उस वक्त लिया था यानी हुकूमत ने। उसके बाद जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा, क्योंकि आमिर रहमान साहब ने कहा कि ये भी तो ओपन कोर्ट है, तो मंदोखेल साहब ने कहा कि ओपन कोर्ट है तो क्यों नहीं इसको मजीद ओपन कर दिया जाए। आयशा मलिक साहबा ने बार बार कहा, हुकूमती जो हुकूमत की जानिब से एडिशनल अटॉर्नी जनरल पेश हुए आमिर रहमान साहब उनको, कि आप एक पोजीशन तो लेना, या हाँ करें या ना करें। जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा अच्छा आप मशवरा में दे दें, आप मशवरा क्या देते। तो आयशा मलिक साहब ने कहा कि ये मशवरा भी नहीं देना चाहते। और इस तरह से जजेस जो है ये फैसला जब महफूज करके गए, तो जजेस जब फैसला महफूज करके करके आए और उन्होंने कहा ये लाइव होगा। अब जो दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जस्टिस शाहिद जमील साहब की एक दरख्वास्त थी मुस्तफा नवाज खोखर साहब की, जिसके ऊपर एतराज़ात लग गए हैं, उसको अब इस बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। उसके ऊपर भी आर्गूमेंट्स होंगे। सबसे पहले उसके ऊपर आर्गूमेंट्स होंगे दो चीज़ों के ऊपर।
پہلے ان کی درخواست کے اوپر آرگومنٹ ہوں گے، جسٹس شاہ جمیل صاحب آرگومنٹ دیں گے، دلائل دیں گے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کی درخواست کے اوپر، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جب آ بھی گئی تھی، لیکن جو یہ 26ویں آئینی ترمیم کے آنے کے بعد جو کمیٹی تھی جو 3 ججز کی، جس میں جسٹس یحییٰ خان صاحب تھے، جس میں جسٹس منصوری شاہ صاحب تھے، جس میں جسٹس منیب اختر صاحب تھے، ان 3 ججز کی کمیٹی تھی. اس کمیٹی نے اجلاس بلایا 2 ججز نے، کیونکہ قانون کے مطابق اگر ایک جو سربراہ ہے کمیٹی کا وہ اجلاس نہ بلا رہا ہو تو 2 جج اجلاس بلا سکتے ہیں. 2 ججز نے اجلاس بلایا، منصوری شاہ صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے. یحییٰ افریدی صاحب اس میں نہیں گئے. پھر جو کچھ ہوا وہ آپ لیٹرز میں پڑھ چکے ہیں کہ یحییٰ افریدی صاحب نے کیا کیا. یحییٰ افریدی صاحب کو منصوری شاہ صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے جب میٹنگ کے لیے بلایا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا کیس ہم مقرر کرنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا مجھے 5 منٹ کا ٹائم دے. اور اس دوران جسٹس یحییٰ خان افریدی صاحب نے کیا کیا کہ وہ تمام ججز کے چیمبر میں گئے، ان کو جا کر پتہ نہیں کیا کہا بند کمروں میں، اور بعد میں ان کو آگے کہہ دیا کہ میری تمام ججز سے مشاورت ہوئی ہے، اتنے ججز کی اکثریت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ یہ کیس فل کورٹ کے سامنے مقرر نہیں کر سکتے، آپ یہ کیس مقرر ہی نہیں کر سکتے. فل کورٹ والی تو بعد میں بات آئی. تو ان ججز نے کہا بعد میں، وہ پھر ان ججز نے بھی جو لیٹر لکھا منصوری شاہ صاحب نے، منیب اختر صاحب نے، اس میں تو حیران کن انکشافات تھے کہ مس کنڈکٹ کیا جسٹس یہ انہوں نے یحییٰ افریدی صاحب نے کہ ایک کمیٹی نے کا اجلاس ہے، اس میں فیصلہ ہونے، اور آپ اس کے اوپر ججز سے جا کے بند کمروں میں پتہ نہیں کیا بتا کے کیا ان سے فیصلے لے رہے ہیں، اور وہ فیصلہ کر ہی نہیں سکتے تھے. مجاز فورم ہی یہ تھا جس کے اوپر بات ہونی تھی. تو خیر اس میں پھر منصوری شاہ صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے 2-1 سے یہ فیصلہ کیا تھا کہ 4 نومبر 2024 کی بات ہو رہی ہے. 4 نومبر 2024 کو انہوں نے کہا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے کیس فل کورٹ کے سامنے مقرر کیے جائیں، لیکن یحییٰ افریدی صاحب نے رجسٹرار کے ساتھ مل کے مقرر نہیں ہونے دیے تھے. اس کو چیلنج کیا ہے انہوں نے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے یہ کہہ کر کہ وہ فیصلہ آج بھی انٹیکٹ ہے، اس فیصلے کو کالعدم نہیں کیا گیا. جب وہ فیصلہ انٹیکٹ ہے تو یہ کیس فل کورٹ کے سامنے لگنا چاہیے. اور یہ یاد رہے یہ فل کورٹ وہ ہے جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت سپریم کورٹ میں 6-7 ججز کے آنے کے بعد ہوا ہے. اگر آپ جو ہے وہ اس کے اوپر جائیں گے تو پھر ظاہر ہے جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت آنے والے ججز ہیں وہ تو اس آئینی بینچ میں فل کورٹ میں نہیں بیٹھیں گے. تو اب اس کے اوپر بھی اعتراضات دور کر لیے گئے ہیں، اس کو بھی سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے. تیسرا معاملہ یعنی پہلا نمٹ گیا کہ یہ لائیو اسٹریمنگ ہوگی کل 11:30 بجے. دوسرا معاملہ کہ کیا یہ فل کورٹ کے سامنے اس آرڈر کے تحت لگے گا جو آرڈر منصوری شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب کا تھا. اس میں جسٹس شاہ جمیل صاحب مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کی درخواست میں دلائل دیں گے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب خود بھی آج موجود تھے. اچھا آج بھی ویسے میں آپ کو بتا دوں کہ آج بھی تحریک انصاف کے جو وکلا کا فورم ہے ILF، اس کی کوئی وکلا کی تعداد آپ کو کورٹ روم میں نظر نہیں آئی. کوئی رہنما، کوئی ان کے وکلا، یعنی 10 وکیل بھی مجھے ILF کے پرومیننٹ نظر نہیں آئے. اس سے آپ تحریک انصاف کی یہاں کی جو ILF کی تنظیم ہے، اوورال جو تنظیم ہے، ان کی آپ سنجیدگی کا اندازہ لگا لیجیے. اچھا اب تیسرا جو معاملہ جس کے اوپر دلائل ہوں گے وہ ہوگا، یعنی اگر وہ کہہ دیتے ہیں ججز کہ نہیں وہ کمیٹی کا فیصلہ جو ختم ہو گیا، اور جو کرسی انصاف پہ بیٹھ کے اور کیسے سن رہے ہوں اور روسٹم پہ بیرسٹر سعد رسول صاحب جیسا وکیل ہو جو دلائل دے رہا ہو، تو کیا خوبصورت وہ منظر ہوگا. تو بہرحال جی اللہ کرے کہ فل کورٹ بنے، تمام ججز آئیں. اس میں منصوری شاہ صاحب بھی آئیں، منیب اختر صاحب بھی آئیں، اطہر من اللہ صاحب بھی آئیں، اور ملک شہزاد احمد خان صاحب بھی آئیں، عقیل عباسی صاحب بھی آئیں. تو پھر بڑا زبردست یہ ہوگا. اور پھر کوشش کر کے منت ترلا کر کے بیرسٹر سعد رسول صاحب کو بھی اس کیس میں کسی کی طرف سے ایز اے وکیل لے آئیں گے، تاکہ ہم اور آپ سب مل کے وہ منظر دیکھیں کہ جب یہ بڑے بڑے وکیل روسٹم پہ کھڑے ہو کے، اور خاص طور پہ بیرسٹر سعد رسول صاحب دلائل دے رہے ہوں اور سامنے جو ہے وہ سارے ججز موجود ہوں، تو بڑا زبردست ایک ماحول ہوگا. بہرحال جی دیکھتے اب بڑا جو اگلا فیصلہ ہے وہ تو یہی ہوگا کہ فل کورٹ بنتا ہے یا نہیں بنتا. اور لائیو اسٹریمنگ تو ہو گئی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ پہلی فتح ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو چھوڑنے فیصلہ کیا آتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ تاریخ میں فیصلہ ہو جائے گا کہ کون کہاں کھڑا ہے، اور لائیو اسٹریمنگ کے ذریعے پوری قوم دیکھ لیتی ہے کہ کون کہاں کھڑا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کی ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.